होना चाहिए, और ओनरशिप, बॉन्डिंग। इसलिए घर के फसाद का सबसे बड़ा रीजन अदील भाई ये बॉन्डिंग नहीं, ना बड़े छोटे से बना सके, और छोटे ने बड़े से नहीं बनाई, और भाइयों ने भाइयों से नहीं बनाई, और बहनों ने बहनों से नहीं बनाई, और भाइयों ने बहनों से नहीं बनाई, और इस सारे के बीच के अंदर खारजी अनासर दबा के आए, या ये बाहर भाग गए सुकून तलाश करने के लिए, या बाहर वाले आ गए अंदर काना फूसी करने के लिए। भाई क्योंकि घर में सुराख है तो अब सांप घुसेंगे अंदर, और कभी माँ। अब आपको इस पर सवाल होना चाहिए, आगे इस पर चलते हैं कि किस तरह घर खराब किया था, कि बुनियाद में फैक्टर बॉन्डिंग है। बॉन्डिंग नहीं होगी, घर ही आपको अजाब लग रहा होगा, फिर बच्चे बाहर भागेंगे, क्योंकि आपने घर का माहौल खराब किया ना। आपकी बीवी आपकी बीवी से नहीं बनती तो भाई बर्दाश्त करो ना, बच्चों के लिए बर्दाश्त करो। ये बर्दाश्त गोरे को नहीं करनी पड़ेगी, वो तो सिंपल बोल देगा, आई एम डन विद यू, I don't give a damn about you, and I don't give I am in a living hell with you. I don't care about my kids. खलास, वो भाग जाएगा या वो भाग जाएगी, और बच्चे कस्टडीज में चले जाते हैं। हमारे यहाँ ये नहीं, हमारे यहाँ ये जुमला बाप बड़े भरम से बोलते हैं कि बेटा हमारी तुम्हारे घर के लोगों से बनती नहीं थी, लेकिन हम तुम्हारी वजह से बर्दाश्त कर गए, हमारे बच्चों की वजह से हमने बर्दाश्त की। माँ भी हमारे माशरे की कहती है कि बेटा हमारी तुम्हारे बड़ों से बनती नहीं थी, लेकिन हमने तुम लोगों की खातिर कुर्बानियां दी। ये होते थे माँ बाप, और आज भी हैं। आज भी माँ इस पाकिस्तानी माशरे की और बड़े सगीर के माशरे की कुर्बानी देती है। इसके अंदर तो मैं ये मशरे के वुस्ता वालों को भी कुछ नहीं कहूंगा, ये मिडिल ईस्ट के लोगों को, ये पाकिस्तानी और इंडियन माशरे के लोग हैं जो कुर्बानियां देते हैं रिश्तों की खातिर के नहीं यार अब नहीं तोड़ सकते। ससुराल के घर से जो है मैयत उठ, मैं इसमें ये नहीं कहता कि डिप्रेशन का पेशेंट बन जाना चाहिए। अभी एक बहुत बड़ा मामला पाकिस्तान में हो गया था, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता। बॉन्डिंग गई, खानदान गया। तीसरा बड़ा मैक्रो, बॉन्डिंग बनाने के लिए अदील भाई बहुत कुर्बानी देनी पड़ती है। और बॉन्डिंग जो है ये मशरूत होती है, गैर मशरूत, कंडीशन बेस्ड होती है कि भाई मैं बाप मेरा ठीक है, मैं सही था, लेकिन उन्होंने जब मेरे साथ गलत किया तो मैंने भी बात खत्म हो गई, बॉन्डिंग खत्म हो गई। हर एक गलती माशरे के अंदर, मैं घर की बात नहीं करता, मैं माशरे की बात, हुकूमत की अवाम के साथ, हुकूमत की हुकूमत, बॉन्डिंग बनती है ऐसे टिपिंग पॉइंट पे जहां पे आदमी कहता है दिया, वो हर आदमी की डिफरेंट। 9 दिन वो जो बादशाह था आप सल्लम के अंदर, सुमामा था, क्या नाम था, सुमामा बिन्त उसाद, 9 दिन तक वो आप सल्लम के साथ गुस्ताखियां करता, 10वें दिन दे दिया उसने यार, बस सोल्ड। बॉन्डिंग एक बड़े स्मॉल पेक्यूलियर पॉइंट पे बन जाती है, इसकी वजह नहीं होती, कोई शफकत की वजह से हो जाती है, कोई रहम की वजह से हो जाती है, कोई इंटेलेक्चुअलिज्म की वजह से होती है। बॉन्डिंग किसी भी बेस से उसको बनाना और बढ़ाने के अंदर एक जिहाद होता है। जैसे कुछ लोगों को, जैसे हमें मेरी पर्सनल प्रेफरेंसेस जिसकी वजह से मतलब दीन है, दाढ़ी है, बच्चा काम, मतलब हमें ये चीजें अच्छी लगती हैं कि भाई बात दीनी की कर गए, बात पुरानी बात कर गए, बात हुबुल बातें होती हैं जिससे इंसान का एक चैप्टर ऑन होता है, उसके हिसाब से आहिस्ता आहिस्ता बैठने का मजा आता है। किसने बनाना ये सब? एक तो उसकी तबीयत है, अबू बकर मिजाज के ठंडे थे, हज़रत उमर मिजाज की तरह सख्त हो जाते थे। एक तो तबीयत इंसान कुदरती लेके आता है, लेकिन एक होती है जो तो माहौल ही तो है जिसमें एक माँ की बॉन्डिंग कितनी होती है, बच्चे की बॉन्डिंग माँ के साथ कितनी स्ट्रांग होती है, क्योंकि वो फील कर रहा होता है ये मैं। लेकिन आजकल के माशरे में बॉन्डिंग तो वो कहते हैं बॉन्डिंग होनी चाहिए, लेकिन मेरे घर में बॉन्डिंग इसलिए नहीं है क्योंकि मेरे साथ ज्यादती की, हर कोई यही बोल रहा है। पॉइंट यहाँ पर ये है, कुल्लू बनी आदम खत्ता। टॉप मैनेजमेंट से गलतियां होंगी, मिडिल मैनेजमेंट से गलतियां होंगी, लोअर मैनेजमेंट से गलतियां होंगी, और खैरुल खत्ताएं तबाबून। घर बचते हैं जब सब रेक्टिफाई कर रहे हो, घर हर खानदान बचते हैं जब बड़ा भी कहता है बड़ा छोटों को आके, भैया हमारी सरदारी अपनी जगह, हम आपसे माफी चाहते, हमसे गलती हुई। और छोटे भी कहते हैं कि मुझे समझ नहीं आ रही, लेकिन मैं माफी मांगता हूं आपसे, मैं आपकी बर्दाश्त इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आप बड़े हैं, लेकिन मुझे लगता है आपने ये मुनासिब नहीं किया। खानदान तब टूटता है जब एक पार्टी कहती है नहीं मैं नहीं मानता। जब ये अखड़बाजी आती है ना मिजाज के अंदर, तब खानदान टूटते हैं। और वो वन साइडेड होगी ना, अगर 2 साइडेड रिजॉल्व होगा तो खानदान सल्तनत बन जाएगी। वन साइडेड रिजॉल्व होगा तो एक कॉम्प्रोमाइज करेगा, एक पिसेगा और दूसरा तोड़ा होगा। अगर दोनों साइडों पे डेडलॉक होगा तब खानदान टूटता है। एक साइडेड पे होगा तो खानदान खराब होता है। खानदान का, सूबे का, हुकूमत का, स्ट्रक्चर्स का, फैमिलीज का, ऑर्गेनाइजेशंस का, टीम्स का या जमातों का एक हिस्सा अगर दोनों, हर पार्टी रिजॉल्व कर रही है तो इमामत तो टॉप पर होगी, वो खानदान बहुत फल फूल रहा होगा। एक पार्टी रिजॉल्व कर रही है और दूसरी डटी हुई है ढीठ बने के ऊपर, तो
خاندان جو ہے وہ خراب ہو رہا ہوگا. اگر دونوں ڈیڈ لاک پہ کھڑے ہو گئے, کہتے جی میں بھی ٹھیک ہوں, اور وہ کہہ رہا ہے جی میں بھی ٹھیک ہوں, اور ایک کہہ رہا ہے میں ٹھیک ہوں, دوسرا کہہ رہا ہے ٹھیک ہے آپ ٹھیک, یہ بھی گاڑی چلائے. تیسرا کہتا ہے جی آپ ٹھیک نہیں, وہ کہتا ہے آپ بھی ٹھیک نہیں. یہاں ہے خاندان خراب. اور ٹاپ یہ ہے کہ دونوں آگے کہتے ہیں جی مجھ سے غلطی, وہ کہتا ہے جی مجھ سے بھی غلطی, معذرت چاہتا ہوں, تھوڑا وقت دیں. اور آدھے ایک گھنٹے کے اندر ایسے دو بھائی ایسے ہو جائیں گے, ماں باپ ایسے ہو جائیں گے, بیٹے ایسے ہو جائیں گے, بچے ایسے ہوں گے جیسے کبھی لڑے ہی نہیں تھے کبھی زندگی. حج کر کے انسان پیدا ہوتا ہے نا, ایسے ہو جاتا ہے انسان جب وہ اپنے وہ کہتا ہے یار ٹھیک ہے میں نے الگ, بیٹا کوئی مسئلہ بڑا میاں بیوی کے اندر بھی بڑا مسئلہ تو میاں بیوی کا نا. خاندان خراب تب ہوتا ہے جب باپ بچوں کی ریلیشن شپ نہیں, باپ ماں کی ریلیشن شپ خراب ہوتی ہے. کیونکہ اگر باپ سمجھ بھی نہیں جا رہا ہو رہا نا اولاد کو, ماں کا کام ہوتا ہے کہنا سمجھانا, بیٹا اگر ابا تمہارے غلط بھی ہے نا, بیٹا تمہارے بڑے چودھری کے ساتھ نہیں ان کے ساتھ ہی کھڑی ہوں گی, تمہیں نہیں چوز کرتی. تو اس وقت دیکھیں باپ دشمن نہیں ہوتا اولاد کا. اس پر تو دل بھائی آپ کچھ بات کریں, باپ اولاد کا دشمن کیسے ہو سکتا ہے؟ میں نہیں مان سکتا, غلط بات ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے اس کے دل کے اندر رکھی نہیں. باپ کبھی بھی نہیں رکھی اس طریقے کی. باپ کبھی بھی اولاد کا دشمن نہیں ہو سکتا, یہ غلط ہے, یہ نہیں میں مان سکتا. باپ میں 100,000 غلطیاں ہوں گی جس پر میں نے ابھی اتنا رگڑا, لیکن وہ اپنے بیسک کے اندر کبھی بھی اپنی اولاد کا برا نہیں چاہ سکتا. میں وہ باپ ہی نہیں, وہ پاگل ہوگا تو ہوگا جو کر لے, باپ نہیں کر سکتا. باپ کا مسئلہ ہوتا ہے اپنے مورل کوڈ کے اندر نیچے آنا اپنی اولاد سے, اس میں اس کی بہت غلطیاں ہوتی ہیں. کس نے اولاد کو سمجھانا ہے بیٹا تمہارے باپ کا رویہ چلو غلط ہے, نیت غلط نہیں ہے تمہارے باپ کی, تم غلط ہو. باپ کی سرداری کسی نے اسٹیبلش کرنی ہے, ماں نے کرنی, باپ خود نہیں کر سکتا. جس دن اپنے ہی سلطنت میں مجھے بولنا پڑ گیا نا کہ میں پاورفل, اس دن میں جس دن مجھے اپنے گھر میں بولنا پڑ گیا نا کہ میں بڑا ہوں, اس دن میری پاور ختم ہو گئی. میری پاور اور میری سلطنت آپ نے منوانی, آپ نے کہنا ہے لوگوں یار شیخ صاحب ہیں تو لوگ میری عزت کریں گے نا. ماں نے میری بیوی نے میرے گھر میں لوگوں سے کہنا جو بھی ہیں جی میرے خاوند کی, اس کے لاکھ میرے ساتھ اختلاف کیوں نہ ہو. باپ کی سرداری جب تک بچے اس مقام پہ, اور میاں بیوی کا ویژن کیا ہوتا ہے, ہم نے ان کو وہاں تک پہنچانا ہے, اس کے بعد یہ خود اڑ جائیں. وہاں پر بھی ہم ان کے پر نہیں کاٹیں گے, اور ابھی پر نہیں ہے تو اڑنے نہیں دیں گے. دو بات ہو جائیں گے کسی, ابھی اڑ گئے تو کھا لیے جائیں گے, اور اگر اس وقت نہیں اڑے تو ساری زندگی کے لیے معذور ہو جائیں گے. یہ ماں باپ کا ویژن ہوتا ہے اولاد کو. اور آپ کہہ رہے ہیں, ماں کہہ رہی ہے بیٹا تم اڑنے کی کوشش کرو, باپ کو میں سنبھال لوں گی. یہ ہے چوری, یہ رحمت نہیں ہے, یہ اس کو آپ برباد کر رہے ہیں بچے کو. باپ اس کو کیا سکھانا چاہ رہے ہیں؟ باپ اپنی اولاد کو یہ سکھانا ہوتا ہے. کیسے کمنٹس کیسے آ رہے ہیں آج کے ٹاپکس پہ, لوگوں کے ہضم کرنا مشکل تو نہیں ہو رہی؟ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے آپ کو ہضم کرتے ہوئے مشکل ہو رہی ہے. نہیں الحمدللہ بے فکر. باپ زیادہ اوور پروٹیکٹیو اس لیے ہوتا ہے, اور ڈانٹتا بھی اس لیے, ڈرتا. آدمی ہائپر ایکٹیو کب ہوتا ہے؟ تب سے ڈر ہوتا ہے. صحیح, فیئر. جب آپ کو بھی فیئر ہوگا, شیخ صاحب کو ایسی ویسی بات نہ کر دیں تو وہ ڈرا ہوا اس لیے, اور وہ باپ ڈرا ہوا کیوں ہوتا ہے خاندان کا بڑا؟ Why is he the chief of the entire tribe? کیونکہ اس نے بہت کچھ دیکھا ہے, کر رہا ہوتا ہے. اس نے ساری جنگیں دیکھی ہیں جو شاید عورت نے بھی نہیں دیکھی ہوتی. عورت کو پتا ہوتا ہے ماں کو, کیونکہ سلطنت تو اس نے اس کے ساتھ بنائی ہوتی ہے. لیکن باپ نے کیونکہ ریئل ٹائم بلائیں دیکھی ہوتی ہیں, اس کو تو پتا ہوتا ہے میرے چوزے کو نہ کھا جائے بھائی کوئی. اب چوزا ہوتا ہی کمزور ہے. بیوقوفی باپ کی یہ ہوتی ہے کہ وہ کمزور چوزے کے اوپر نا 22 سال کے پی ایچ ڈی کا بوجھ ڈال دیتا ایکسپیکٹیشن کا, اور ہم کہہ رہے ہوتے ہیں یار اس کی